अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो कैसे हैं आप सब लोग? आई होप जी सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। और अभी जो है टाइम हो रहा है ज़ोहर का, और अभी हम लोग जो है बनाने लगे हैं पंजीरी, क्योंकि इसको बनाने में हम बहुत ज़्यादा लेट हो गए। आज बनाएंगे, कल बनाएंगे, तो मैंने कहा फाइनली आज बना ही लेते हैं। तो बस जी यहाँ जो है मैं किचन में आ चुकी हूँ पंजीरी बनाने के लिए। और पहले जो हम लोगों ने मैंने जो आप लोग को चीज़ें दिखाई थी, मखाने वगैरह, और वो दूसरा क्या था, गोंद कतीरा, और ये जो भी हमने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, इनको जो है वो हम पहले अच्छे से देसी घी में फ्राई कर लेंगे। और खैर जी, इसकी तो रेसिपी बताने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, आप लोग जो हो ना साथ साथ देखते जाओ, वैसे ही समझ आ जाना है। लेकिन आज जो है ना मैं एक बहुत बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक पे बात करने वाली हूँ। कि कुछ दिनों पहले एक लड़की ने जो है ना ग्रुप में पोस्ट की, उसमें उसकी पोस्ट कुछ इस तरह से थी कि मैं जो हूँ स्विमिंग करने गई, लेडीज़ टाइमिंग पर नहीं गई। वो वैसे जाती लेडीज़ की टाइमिंग पर ही थी, बट उस दिन जो है वो मेल की टाइमिंग्स पर गई स्विमिंग करने, शॉर्ट्स पहन के। तो उनकी कंप्लेन कुछ इस तरह की थी कि मुझे जो है एक बंदा काफ़ी, मतलब मेरी लेग को जो है वो काफ़ी ताड़ रहा था। और मैंने उसको कहा कि तुम क्यों ताड़ रहे हो, तो वो फिर खैर वहाँ से चला गया। लेकिन जब मैं स्विमिंग कर रही थी तो वो मुझे ताड़े जा रहा था, ताड़े जा रहा था। तो वो जो बीबी हैं, वो जो खातून हैं, वो कंप्लेन करना चाह रही थी। मैं उस लड़की को यही कहूँगी कि बच्चे, इट्स ऑल योर मिस्टेक। पहली बात तो ये है कि हमें जो इस्लाम में इजाज़त दी गई है ना पर्दा करने की, वो ऐसे ही नहीं दी गई। और हाँ, सबसे ज़रूरी बात, उसके नाम के साथ जो था वो सैयदा भी लगा हुआ था, मतलब उन्होंने लिखा हुआ था। बस फिर यही औरतें होती हैं जो काला बुर्का पहन के मुहर्रम में निकल जाती हैं दीन सिखाने। पहली बात ये कि आप मेल की टाइमिंग्स पर क्यों जा रही हैं? तुक क्या बनती है आपकी? जब लेडीज़ हैं ही नहीं तो फिर आप क्यों जा रही हैं? एक तो ये ओपन माइंडेड जो लड़कियां होती हैं ना, खैर कुछ ऐसी लड़कियां भी होती हैं जो ओपन माइंडेड होती हैं, लेकिन एटलीस्ट उनके अंदर एक तमीज़ होती है, उनके अंदर उनकी, मतलब अगर वो उन्होंने अबाया भी नहीं, अगर नहीं पहना हुआ ना, तो उनकी ड्रेसिंग से या उनके तौर तरीक़ों से पता चलता है कि कम से कम इनमें सेंस है, कम से कम इनमें अकल है। लेकिन दूसरी कुछ इस तरह की लड़कियां होती हैं जो निकल पड़ती हैं लड़का बन के, कि हमें तो कोई मतलब उसको ज़रा भी, डर को तो छोड़ो, ज़रा भी शर्म नहीं आई कि वो इस टाइमिंग पर निकल गई, ठीक है। और इसके अलावा ना, सबसे पहले तो मैं आपको कमेंट दिखाती हूँ। एक इतने मज़ेदार कमेंट्स किए थे ना लेडीज़ ने, तो मैं कमेंट दिखाती हूँ आप लोग को। दो कमेंट्स का मैंने यहाँ पर स्क्रीनशॉट लिया था, जो कि 1K कमेंट्स थे उस पोस्ट पे। लेकिन मैंने ये दो मुझे बड़े मज़े के लगे थे, तो मैंने जो है इनका स्क्रीनशॉट लिया था। तो पहली बात तो ये है कि इस बात का ये भी ज़रा मतलब नहीं है, वैसे तो हर किसी ने इस लड़की की खूब बेइज्जती की और बहुत मज़ा आया मुझे कमेंट्स पढ़ के। दूसरा, इसका मतलब ये ज़रा भी नहीं है कि फिर इस चीज़ से जो है मेल्स को ये इजाज़त मिल जाती है कि वो लोग जो हैं आपको ताड़ें या फिर किसी भी बुरी नज़र से देखें। लेकिन जब एक हयादार लड़की, जिसकी आंखों में हया होती है, और जब एक हयादार लड़की अबाया पहन के बाहर निकलती है ना, और उसकी नज़रें नीचे होती हैं, तो आई थिंक कोई आपको देखता भी है ना, तो उसमें खुद ही एक शर्म आ जाती है कि ये लड़की कितनी, मतलब कि बाहया लड़की है, ठीक है। तो वो आपको ज़्यादा ताड़ता नहीं। और दूसरी बात यह है कि उस जो भी वो मेल जो भी थे, वो आपको सिर्फ ताड़ ही रहे थे ना। जाहिर सी बात है, अब किसी के सामने ऐसी चीज़ आएगी तो आप आंखों पर तो पाबंदी नहीं लगा सकते। या फिर वो जो एक राखी सावंत और सारा खान थी, पता नहीं कौन इंडियन की, वो कह रही थी कि मर्द को अपनी आंखों पे बुर्का पहनना चाहिए। तो मतलब अल्लाह अल्लाह माफ़ करे, मुझे आजकल की लड़कियों की कोई समझ नहीं आती। असल में पता है क्या, इस चीज़ में ना आपके पेरेंट्स की भी बहुत ज़्यादा जो है ना, वो उनका भी एक अमल दखल होता है। जैसे कि आप लोग यही देख लें कि यूनिवर्सिटी में लड़कियां जाती हैं, तो ख़ास जैसे उनको स्कूल की तरह, जैसे छोटे बच्चे नहीं यूनिफॉर्म पहन के आओ आप लाजिम, वैसे ही लड़कियां जो है वो लाजिम लाजिम यूनिवर्सिटी में जो है वो जीन्स और शर्ट्स पहन के जाती हैं। मुझे इनकी भी समझ नहीं आती। मैं किसी को जज नहीं कर रही, लेकिन मैं सिर्फ इतना कह रही हूँ कि इस्लाम से हट के कुछ करते हो तो फिर उस पर आप लोगों को बाद में रोना नहीं चाहिए। जिस तरह से आप लोग रोते हैं कि हमारे साथ तो ये हो गया, हमारे साथ तो वो हो गया, हमारे साथ ये हो गया, हमारे साथ वो हो गया। सबसे पहले आप अपने अंदर झांके कि आप लोग कर क्या रहे हैं। ज़ाहिर है जो भी अब ओपन माइंडेड लोग होंगे उनको मेरी बात बहुत बुरी लगेगी, जाहिलाना गुफ्तगू लगेगी मेरी। लेकिन ये सच है कि लड़की की जो एक लिमिट्स बनाई गई हैं, उस लड़की को उसी में रहना चाहिए, ठीक है ना। जब लड़की, आजकल यही तो हो रहा है, लड़कियां लड़के बन रहे हैं और लड़के जो हैं वो लड़कियां बन रहे हैं। आजकल यही तो हो रहा है। मेरे पेरेंट्स, अगर मैं अपनी बात करूँ तो, वो जब इतनी, माशाल्लाह, मेरे लिए गुरूर की बात है, मेरे लिए फ़ख्र की बात है कि हमारे अब्बू बिल्कुल भी ओपन माइंडेड नहीं है। अगर देखा जाए तो बिल्कुल भी ओपन माइंडेड नहीं है। और मेरे अब्बू का मानना ये है कि अपनी चीज़ों की हमें खुद हिफाजत करनी है। ये नहीं करना कि अपनी चीज़ों को जाके आप लोग सड़क पे रख दो और फिर बोलो कि ना मेरी, मतलब मुझे तो अपनी चीज़ों पे भरोसा है, मेरी चीज़ें इधर उधर नहीं होंगी। यही सवाल मैंने अपने अब्बू से किया था कि इसमें कोई ट्रस्ट इश्यूज़ होते हैं क्या, तो मेरे अब्बू ने कहा था कि नहीं, मेरी कीमती चीज़ें, मतलब बेटियां तो कितनी कीमती होती हैं वो सबको पता है। अब मेरे हीरे हैं, मेरी एक बहुत एक्सपेंसिव चीज़ें हैं, उनको मैं जाके ऐसे ही खुला बाहर रख दूँ, चोर तो आएंगे, चोरी करके चले जाएंगे। और ज़ाहिर है यही बात मेरी उनके दिल पे, मतलब उनकी बात यही मेरे दिल पे लगी थी कि हाँ, वाकई वाकई ऐसी लड़कियां होती हैं जो घर भी बसा लेती हैं, ऐसी लड़कियां होती हैं जो रिश्ते भी निभा लेती हैं, ऐसी लड़कियां कामयाब होती हैं। अभी पता है क्या,
اور بھی لڑکیاں ہیں جو ماشاءاللہ بہت کامیاب ہوئی ہیں، پاکستان میں پڑھ رہی ہیں، کوئی پائلٹ بن رہا ہے، کوئی کیا، لیکن ایٹ لیسٹ وہ ایک اپنے دائرے میں تو رہتی ہیں نا، کم سے کم. لیکن اس لڑکی کی پوسٹ دیکھ کر تو میرا دماغ ایسا گھوما، مجھے اتنا غصہ آیا اس پہ کہ یہ خود کو بے عزت کروانے کے لیے پوسٹ کر رہی تھی اس طرح کی. ہم سے تو اچھی پھر وہ ہے، وہ جو انڈیا میں مسکان خان ہے، جو اللہ اکبر کے نعرے لگا رہی تھی، وہ بھی ہندوؤں کے سامنے، جبکہ انڈیا میں تو بے دردی سے قتل کر دیا جاتا ہے. ہم سے اچھا پکا دین ایمان تو پھر ان کا ہے، لیکن نہیں، ہم یہاں پر بنا ابائے کے پارک میں جا رہے ہیں. اب میں یا کوئی بھی لڑکی ایک دم تیار ہو کے پارک میں نکل جائے، ٹھیک ہے، پھر وہاں پہ ہمیں کوئی تاڑ ہے، ہم گھر آ کے آگ بگولا، مطلب بالکل نا غصے میں آ کے ہم بولیں کہ نا اس انسان کو شرم نہیں آئی، وہ انسان مجھے تاڑ رہا تھا، بس جی بیٹھ جاؤ سوشل میڈیا پہ اس کی کمپلین کرنے کے لیے. پہلے اپنے اندر جھانکو. تم اپنی خود عزت، کوئی بھی لڑکی ہے، کوئی بھی لڑکی، وہ پھر چاہے اوپن مائنڈیڈ بھی کیوں نہ، جب تک وہ اپنی عزت خود نہیں کرے گی نا، تب تک اس کی عزت آپ کوئی نہیں کر سکتا. آپ اپنی ویلیو بھی خود بناتے ہیں، آپ کی عزت بھی آپ ہی کے ہاتھوں میں ہوتی ہے، خاص کر لڑکیوں کے لیے تو ضرور. جیسے لڑکیاں کسی سے بھی باتیں کرنا آج کل شروع ہو جاتی ہیں، کوئی بھی ہوتا ہے یار، کسی کا میل فرینڈ یا کچھ بھی، ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ سامنے والا جب آپ سے بات کر رہا ہوتا ہے تو وہ آپ کو جج کر رہا ہوتا ہے، وہ یہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ یہ کس خاندان سے ہے، کس فیملی سے بلانگ کرتی ہے. لیکن خیر، اس ٹاپک پہ جو لڑکیاں کسی سے باتیں کرتی ہیں، اس ٹاپک پہ تو میں نہیں جانا چاہتی، بس اللہ ہدایت دے سب کو. لیکن مجھے کافی ترس آتا ہے، مجھے ہمدردی ہے ان لڑکیوں سے جو بیچاری جن میں میچیورٹی نہیں. اور یہ تو باجی تھیں، سیدہ باجی، پتہ نہیں اتنی بڑی لگ رہی تھیں عمر میں بھی، لیکن یہ پاکستان میں نہیں، یہ یو ایس اے میں گھوم رہی تھیں ایکچولی، تو اس وجہ سے ان کو تھوڑا فیل ہوا کہ ان کے ساتھ برا ہوا. پتہ ہے جب ماں باپ اپنے بچوں کو آزادی دیتے ہیں نا، تو ان بچوں کو کبھی فیل ہی نہیں ہوتا کہ وہ کیا غلط کر رہے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے، وہ کہتے ہیں ہمارے ماں باپ نے ہمیں اس چیز کی اجازت دی ہوئی ہے، تو یہ چیز ہمارے لیے غلط نہیں ہوگی نا، اس لیے انہوں نے ہمیں اس چیز کی اجازت دے رکھی ہے. لیکن میں اگر سچ بتاؤں تو میرے اگر ابو ہیں، ان کا تو سیدھا ہے کہ عزت سے زندگی گزارنی چاہیے، اگر عزت نہ ہو تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. مطلب عزت سے گزارو زندگی، آپ کی ایک عزت، آپ کی ایک شان ہونی چاہیے اس دنیا میں، ٹھیک ہے نا. اس کے علاوہ میں اپنی بات کروں تو میری لائف میں میل فرینڈس ہیں الحمدللہ، اور میرا جو بیسٹ فرینڈ ہے نا، وہ میرے خود کے ابو ہیں. مطلب جن کے ساتھ میں ہر بات ڈسکس کر سکتی ہوں، جن کو میں ہر چیز بتا سکتی ہوں. مطلب مجھے ذرا یہ ڈر نہیں ہوتا کہ میں اپنے ابو کو یہ کہہ دوں. مجھے پتہ ہوتا ہے میری کیا لمٹس ہیں، میں اپنی ہر ٹینشن، ویسے تو میری عادت نہیں ہے میں اپنی کوئی بھی پرابلم کسی کے ساتھ بھی شیئر کروں، اپنے تک ہی رکھتی ہوں، لیکن ویسے بھی ہر بات بے جھجک ہو کے میں اپنے ابو سے کہہ سکتی ہوں. تو گھر میں ہی اتنا زبردست ہمیں ماحول دیا گیا ہے امی ابو کی طرف سے. بیسٹ فرینڈ جو ہے وہ میری خود کی امی ہے، اور بیسٹ فرینڈ اگر میل میں دیکھا جائے تو وہ میرے بھائی، سب سے پہلے ابو، پھر اس کے بعد میرے بھائی. بہنوں سے بھی میری بہت بنتی، لیکن وہ خود ہی آپس میں ہے نا، دونوں ٹوینس لگتا ہے، امی کو پیدا ہوئی تھی. تو اس طرح سے بس جی، کہنے کا مطلب صرف یہ تھا کہ لڑکی کی کچھ لمٹس ہوتی ہیں، تو لڑکی کو چاہیے کہ وہ اپنی لمٹس میں رہے. میرے دل میں آج تک کبھی یہ خیال نہیں آیا کہ میں باہر جاؤں، میں آزاد ہو جاؤں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایسی لڑکیاں بہت جلدی بھٹک جاتی ہیں اپنی زندگی میں، جن کو آزادی ملتی ہے بہت جلدی بھٹک جاتی ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے، فرشتہ کوئی نہیں آیا اس دنیا میں. آپ بھٹک سکتے ہو، آپ کو پتہ ہے آپ ٹھیک کب ہوتے ہو؟ جب آپ ایک غلطی کرتے ہو، پھر یہ پاسبل ہے کہ آپ دنیا میں اور کوئی غلطی نہ کریں. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ ہر انسان سے کوئی نہ کوئی غلطی ضرور ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں نا. تو اس طرح سے پہلی بات تو پیرنٹس کو یہ سوچنا چاہیے کہ ان کی اگر بیٹیاں ہیں، کیونکہ بچے جب بڑے ہوتے ہیں نا، تو ان کے لیے سب کچھ اس کے ماں باپ ہوتے ہیں. اگر ماں باپ بولیں گے نا اس راستے پہ جاؤ، تو بچہ بولے گا ہاں میرے بڑے مجھے کہہ رہے ہیں، میں صحیح راستے پہ جا رہا ہوں. لیکن جب ماں باپ اپنی لمٹس میں خود رکھتے ہیں نا، تو بچیاں جو ہے نا، وہ بہت ہی زیادہ اپنی حدوں میں رہتی ہیں. اور کم سے کم جو ہے نا، اس بی بی کی طرح، یہ جو بی بی تھی پتہ نہیں سوئمنگ کرنے گئی تھی، اس بی بی کی طرح تو کم سے کم نہیں نا. اور لڑکیوں کو بھی خود چاہیے کہ لڑکیاں بھی ایک حیا کے پردے میں رہیں، کیونکہ لوگ، اگر میں میلز کی بات کروں تو وہ اوپن مائنڈیڈ لڑکیوں کو پسند ضرور کرتے ہیں، لیکن جسٹ فرینڈشپ کے لیے، ان کے ساتھ گھومو، ٹائم اسپینڈ کرو. لیکن وائف جو ہے نا، ان کو 7 پردوں میں چاہیے ہوتی ہے. اوکے، تو آپ کو چاہیے کہ آپ وائف مٹیریل بنیں، ٹھیک ہے. اور یقین کریں یہ ساری باتیں جو ہے نا، میرے اندر اس وقت میری اماں کی آتما آئی ہوئی ہے. یہ ساری جو باتیں ہیں نا، وہ مجھے میری اماں نے سکھائی ہیں. مطلب میری امی نے، بلکہ پیرنٹس نے ماشاءاللہ. کوئی پیرنٹس ہوتے ہیں نا جو آپ کو زیادہ ٹائم نہیں دیتے، آپ کے ساتھ ٹائم اسپینڈ نہیں کرتے، لیکن ماشاءاللہ میرے پیرنٹس، میرے امی ہوں یا ابو ہوں، ایک ایک قدم پہ ہمیں سمجھایا ہے کہ اگلا قدم کس طرح سے لینا ہے، راستہ ایسے ہو تو وہاں کس طرح سے چلنا ہے. ایک ایک چیز ہمیں سمجھائی ہے، جس کی وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ میرے اندر میچیورٹی جو ہے وہ بہت ہی جلدی آ گئی ہے، کیونکہ ابھی تک میں 24 25 23 کی نہیں ہوئی ہوں. تو میں بہت زیادہ لکی ہوں کہ میں اتنی سی ہی عمر میں جو ہے میرے میں اتنی سمجھ آ گئی ہے، اور یہ بھی جسٹ میرے اماں ابا کی مہربانی ہے ماشاء اللہ سے. ہاں، باقی جو آپ کو تاڑ آیا یا کوئی اس طرح کی حرکت کرے، آپ کو بری نظر سے دیکھ رہا ہے، تو وہ تو اپنے ہاتھوں سے اپنی بیٹی کا نصیب لکھ رہا ہوتا ہے.
ऐसे लोगों को मुझे नहीं समझ आता कि खैर जो इज़्ज़तदार लोग होते हैं, जिनके घर में अम्मी बहनें होती हैं, वो इस तरह की हरकतें नहीं करते, बाकी आवारा लोगों का यही काम होता है। तभी तो कहा गया है ना कि खुद खुद अपने आप को संभाल के रखो। दुनिया में तो बहुत से बुरे से आवारा से लोग मिलेंगे, इसका मतलब ये तो नहीं है कि हम भी उनकी पसंद के कपड़े पहन के निकल जाएं बाहर। अपने पर्दे में रहो। मैं कहती हूँ ना, इतना अपने आप को पर्दे में रखो ना कि जब कोई भी लड़की बाहर जाए ना और कोई उसको उतारे तो उसको सिर्फ अबाया ही नजर आए। आपका इस तरह से होना चाहिए है ना। या अगर कोई भी लड़की देखे तो वो सबसे पहले ये देखे कि हम कितने कीमती हैं अपने पेरेंट्स के लिए, कि हम किसी के सामने सस्ते ना पड़ जाएं। अपना एटीट्यूड, अपनी वैल्यू इतनी ज़बरदस्त रखो ना कि सामने वाला जो है ना तुम्हारे साथ गेम खेल ही ना पाए, किसी भी तरह की हो तो। और इसी के साथ जो है मैं अपने ब्लॉग का एंड करती हूँ, और फिर इंशाल्लाह आपसे मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, एक बहुत नहीं ज़बरदस्त ब्लॉग के साथ, एक अच्छी रेसिपी के साथ, सॉरी एक बहुत अच्छी रेसिपी के साथ इंशाल्लाह आपसे मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर आप लोग को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें जी, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें। चलो जी, अब इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।